अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारे कुछ साथियों का सवाल आया था कि हज़रत जब हम कुरान शरीफ पढ़ते हैं तो जब हम रुकते हैं तो रुकने का तरीका क्या है। कहीं पे दो ज़बर रहता है, कहीं पर दो पेश, कहीं पर दो ज़ेर और कहीं पर सिर्फ पेश, कहीं ज़बर कहीं ज़ेर। तो ये रुकने का तरीका क्या है, आज इंशाअल्लाह हम तफसील के साथ इसको बताएंगे। आप ध्यान से सुनकर इसे समझ लें और इसी एतबार से आप पढ़ें तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको पढ़ने में भी अच्छा लगेगा और तजवीद के हिसाब से आप कुरान शरीफ पढ़ेंगे, वक्फ का तरीका सीख लें। सबसे पहले आप ये जान लें कि अगर जहां पर आप रुक रहे हैं तो अगर आखिरी हर्फ पर ज़बर है या ज़ेर है या पेश है तो जब वहां पर आप रुकेंगे तो आप उसको साकिन कर देंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप समझें कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब आप देखेंगे तो आलमीना लिखा हुआ है ना, लेकिन अब वहां पर आप रुक रहे हैं तो उस जबर को क्या करेंगे, आप साकिन में बदल देंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। अब यौमिद्दीनी है तो आप क्या कहेंगे, मालिकी यौमिद्दीन। ऐसे ही जैसे ला रैब फीही है, लेकिन आप रुकेंगे तो क्या पढ़ेंगे, ला रैब फीह, साकिन कर देंगे। ठीक है, तो जब आखिरी हर्फ पर जबर हो या जेर हो या पेश हो तो वहां पर अगर आप रुक रहे हैं तो उसको क्या कर देंगे, आप साकिन कर देंगे। और अगर नहीं रुक रहे हैं तो जबर जेर पेश जो भी लगा है आप उसको उसी अंदाज में पढ़ेंगे। अब ये समझेंगे कि अगर आखिरी हर्फ पर दो जबर हो तो हम उसको कैसे पढ़ेंगे। तो याद रख लीजिए कि आखिरी हर्फ पर जब दो जबर होता है तो कभी कभी उसके साथ अलिफ भी लगा होता है और कभी कभी नहीं लगा होता है। पहले हम ये समझेंगे कि अगर दो जबर है आखिर में और उसके साथ अलिफ है तो हम उसको कैसे पढ़ेंगे। जैसे अलीमन खबीरन, तो आप देखेंगे दो जबर है और साथ में अलिफ लगा हुआ था, अलीमन खबीरन कदीरन बसीरन, ठीक है, सगीरन, इस तरह। तो जब वहां पर आप रुकेंगे तो क्या करेंगे, एक जबर आप नहीं पढ़ेंगे, उसको अलीमा मीम अलिफ जबर मा पढ़ेंगे। बसीरा बसीरन अब नहीं पढ़ेंगे, बसीरा कदीरा समीआ। ठीक है, तो दो जबर अगर है और आखिर में अलिफ है तो आप उसको क्या करेंगे, एक जबर को नहीं पढ़ेंगे, अलीमा बसीरा खबीरा, इस तरह आप पढ़ेंगे। और अगर आखिर में दो जबर और दो पेश है, आखिर में दो जबर और दो पेश है तो अब क्या करेंगे उसको। तो एक चीज आप ध्यान में रखें कि अगर आखिर में दो जबर होगा या दो पेश होगा तो उसके साथ अलिफ कभी भी नहीं आएगा। अलिफ उसके साथ, दो जबर के साथ अलिफ आएगा, लेकिन दो जेर और दो पेश आखिर में हो तो कभी उसके साथ अलिफ नहीं आएगा। अब उसको कैसे पढ़ेंगे, तो उसको उसी तरह पढ़ेंगे जिस तरह पहली वाली सूरत में हमने आपको बताया, यानी उसको आप साकिन कर देंगे। जैसे कि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़, अब बर्क़ुन लिखा हुआ लेकिन हम पढ़ेंगे क्या, बर्क़, साकिन कर देंगे। जैसे इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, अब कदीरुन लिखा हुआ है लेकिन जब हम रुकेंगे तो क्या पढ़ेंगे, साकिन कर देंगे। तो दो जबर आप कैसे रुकेंगे वो समझा, दो पेश कैसे रुकेंगे वो समझ लिया, दो जेर पर कैसे रुकेंगे तो इसको भी आप साकिन कर देंगे। जैसे कुरान मुकद्दस की एक आयत है, वलकुम फिल अर्दि मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन। अब इला हीनिन है, दो जेर लगा हुआ है, रुकेंगे तो क्या पढ़ेंगे, इला हीन। इसी तरह ज़ु मग़फ़िरतिन व इक़ाबिन अलीम, अलीमिन लिखा हुआ है तो क्या पढ़ेंगे आप, अलीम पढ़ेंगे। तो जबर जेर पेश आपने वो समझ लिया, दो जबर दो जेर और दो पेश को आपने ये भी समझ लिया। अब एक सूरत हम आपको और बता देते हैं कि अगर दो जबर होगा, अगर दो जबर होगा तो या तो उसके साथ आखिर में अलिफ होगा और या आखिर में अलिफ नहीं होगा।
جب آخر میں الف نہیں ہوتا ہے تو اکثر بلکہ یہ سمجھ لیجئے کہ وہاں پر کیا رہتا ہے، وہ تائے مدورہ رہتا ہے، یعنی گول تا لگی رہتی ہے، کبھی اس طرح والی تا لگی رہتی ہے اور کبھی ایسے گول والی تا لگی رہتی ہے۔ تو اگر دو زبر ہیں یا دو زیر ہے یا دو پیش ہے اور آخر میں تا بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو اس پر آپ کیا کریں گے، جب وقف کریں گے وہاں پر رکیں گے تو اس تا کو ہا سے بدل دیں گے، یعنی اب اس کو تا نہیں پڑھیں گے بلکہ ہا پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ اور جو زبر یا زیر یا پیش لگا ہوا، چاہے دو زبر یا دو زیر یا دو پیش یا صرف زبر یا صرف زیر یا پیش لگا ہو، تو اس کو کیا کریں گے، پہلے تو تا کو ہا سے بدلیں گے، ہا پڑھیں گے آپ اس کو، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو ساکن کر دیں گے۔ جیسے اگزامپل کے طور پہ میں آپ کو بتا دوں، ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرہ، اب یہاں دیکھیے ہے کیا، بقرتن ہے، تا دو زبر تن، اس طرح گولتا بنا ہوا تا دو زبر تن، لیکن رکیں گے تو کیا پڑھیں گے، بقرہ، یعنی اس تا کو پہلے ہم کیا کریں گے، ہا سے بدلیں گے اور پھر دو زبر ہے اس کو ہم ساکن کر دیں گے، بقرہ۔ اسی طرح ضربت وضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ، مسکنۃ ہے، تو آخر میں ایسے والی تا بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں پر ہم رکیں گے تو کیا پڑھیں گے، وضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ، والمسکنہ، یعنی پہلے تا کو ہا سے بدلے اور پھر جو پیش لگا ہوا تھا اس کو ہم نے کیا کیا، ساکن سے بدل دیا۔ اسی طرح ایک ایگزامپل اور سمجھ لیجئے، کرام بررہ، اب بررتن ہے، تا دو زیر تن، ایسے گول تا بنی ہے اور اس کے نیچے دو زیر لگے ہوئے ہیں، تو اب اس کو ہم کیسے پڑھے، پہلے اس تا کو ہا سے بدل دیے اور اس کے بعد میں پھر جو دو زیر تھے اس کو ہم نے ساکن سے بدل دیا، کرام بررہ، ٹھیک ہے۔ تو دو زبر کو کیسے پڑھنا ہے آپ نے وہ بھی سمجھا، دو زیر دو پیش کو کیسے پڑھنا ہے وہ بھی سمجھا، اسی طرح زبر زیر پیش ہو تو اس کو بھی آپ نے سمجھ لیا، اور تا اگر بنا ہوا ہے اور اس پر دو زبر ہے یا دو زیر ہے یا دو پیش ہے یا صرف زبر ہے یا صرف زیر ہے یا صرف پیش ہے، وہاں پر اگر آپ رکیں گے تو کیا کریں گے، آپ اس کو پہلے ہا سے بدل دیں گے اور اس کے بعد اس کو ساکن کر دیں گے۔ اب ایک چیز اور سمجھ لیجئے کہ کہیں کہیں پر صرف ہا بنا رہتا ہے اور ہا پر الٹا پیش لگا ہوا رہتا ہے، تو اگر ہا ہے اور الٹا پیش اس پر لگا ہوا ہے تو آپ اس کو بھی ساکن پڑھیں گے، الٹا پیش اگر لگا ہوا ہو تو اس کو بھی آپ ساکن پڑھیں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ پوری تفصیل آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی، اگر نہ سمجھ میں آئی ہو تو بار بار آپ اس کو سن کر سمجھ لیں۔ یہ سمجھ لیجئے کہ ہم نے وقف کا پورا قاعدہ آپ کو بہت شارٹ ٹائم میں سمجھا دیا، یہ پوری ایک بحث ہے اور اس پر کتاب پڑھائی جاتی ہے، لیکن ہم نے بہت مختصر کر کے آپ کے سامنے یہ باتیں پیش کر دی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔